Alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today, we are going to begin chapter 5, Lord of the Flies, page number 195. So, let's begin it. The beach near the bathing pool was dotted with group of boys waiting for the assembly. The beach near the bathing pool यानी नहाने के तालाब के करीब जो साहिली समंदर था was dotted with group of boys, वो लड़कों के ग्रुपों से भरा पड़ा था. डॉटेड मीन वो डॉट नुक्तों की शक्ल में लड़के इस पर खड़े थे, वहाँ पर मौजूद थे, साहिली समंदर के करीब, साहिली समंदर पर तालाब के करीब खड़े थे. वेटिंग फॉर द असम्बली, और वो असम्बली के लिए इंतज़ार कर रही थी कि इजलास कब शुरू होगा, तो असम्बली के इजलास के मुंतज़िर थे. दे मेड वे फॉर रॉब साइलेंटली, उन्होंने रॉब को खामोशी के साथ रास्ता दिया. मेड वे मीन रास्ता बनाया, फॉर रॉब के लिए साइलेंटली. कॉन्शियस ऑफ हिज ग्रेम मूड, क्योंकि सब लड़के रॉब के तेज़ मिजाज या सख्त मिजाज या ग्रेम मीन संजीदा मिजाज से भी बाखबर थे कि अभी इसी वक्त रब ज़रा गुस्सा था, क्योंकि आग बुझाया गया था और समंदरी जहाज़ आया था, उन्होंने उनको नहीं देख लिया, तो इसी वजह से रब ज़रा गुस्सा था, तो वो इसके सख्त मिजाजी से भी बाखबर थे. एंड द प्रूट एट द एंड द फॉल्ट एट द फायर, और आग में की जगह पर उन्होंने जो गलती की थी, मतलब आग नहीं जलाया था, तो इस कसूर से भी वो बाखबर थे. रॉब टर्न टू द चीप सीट, रॉब ने रुख किया चीप सीट की तरफ, मतलब जो सरबराह का सीट था उसकी तरफ गया. द ट्रबल वाज दैट, मसला ये था या तकलीफ़ ये थी, दैट बीइंग अ चीप यू हैड टू थिंक, कि एक सरबराह होने के नाते आपको सोचना पड़ेगा, आप सोचेंगे. यू हैड टू बी वाइज, और आपको अक्लमंदी और दानाई से भी काम लेना होगा बतौर चीप. ही पेस्ड द प्लेस ऑफ असम्बली, उन्होंने असम्बली के जगह की तरफ चेहरा किया, मुँह किया. एंड पुट द कंच ऑन हिज लिप्स, और इस बोंगे को अपने होंठों के करीब रखा, इस शेल को या इस जो भी आप कहें उनको अपने लिप्स के करीब रखा, कंच को. he was screaming his he was searching his mind for simple word, वो अपने दिमाग में सादा अल्फाज की तलाश कर रहा था, so that even the little one would understand what the assembly was about, ताकि छोटे छोटे बच्चे, ये जो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, ये भी समझ जाए कि इस असम्बली का बुनियादी मकसद क्या है, और वही लोगों को बताना चाहता था, और इनके बारे में वो सोचने लगा. वी नीड एन असम्बली, हमें एक असम्बली की ज़रूरत है. नॉट फॉर फन, तफरीह के लिए नहीं, मज़े के लिए हम असम्बली नहीं बुलाते हैं, और आपने उन्हें कहा. नॉर फॉर लाफिंग, और न हंसने के लिए हम असम्बली बुलाते हैं, आप तो हंसते हैं यहाँ ज़्यादातर. एंड फॉलिंग द लॉग, और न हम दरख्त के तन्नों से गिरने के लिए या दरख्त के तन्नों को गिराने के लिए हम असम्बली बुलाते हैं. वहाँ पर जो दरख्तों के तन्ने थे वहाँ उन्होंने रखे हुए थे, और अक्सर बच्चे उन पर बैठते थे और असम्बली के दौरान उनसे गिरते थे और फिर हंसते थे, और इसी तरह माहौल था. तो और आपने उन्हें कहा कि हम असम्बली इन्हीं चीज़ों के लिए नहीं बुलाते हैं. ही लेफ्टेड द कंच इन एन एफर्ट, उन्होंने एक कोशिश के साथ इस बोंगे को उठा लिया, इस बिगल को उठा लिया या नाकूस को उठा लिया, जो भी आप कहें, विद एन एफर्ट, एक कोशिश के साथ. टू फाइंड द कंपेलिंग वर्ड, ताकि ज़ोरदार अल्फाज को तलाश कर ले, ताकि ऐसे अल्फाज तलाश कर ले जो सब की तवज्जो उसकी तरफ मबजूल कर ले. कंपेलिंग मीन जो लोगों को कंपेल कर ले, मजबूर कर ले कि वो सब कुछ सुन ले, ऐसे अल्फाज की तलाश करने लगे. He lifted the conch in his, not for these thing, but to put thing right, straight, यानी इन्हीं चीज़ों के लिए नहीं, मतलब जो हंसने और एक दूसरों को तन्नों से गिराने और हंसने और इन चीज़ों के लिए हम मज़ा और तफरीह के लिए हम असम्बली नहीं बुलाते हैं. नॉट फॉर दीज थिंग बट टू पुट थिंग्स राइट, लेकिन मामलात को ठीक करने के लिए हम असम्बली बुलाते हैं. बट टू पुट थिंग राइट, लेकिन इसके लिए ताकि चीज़ें सही हो जाए.
He paused a moment, انہوں نے ایک لمحے کے لیے وقفہ کیا آپ نے. We have lots of assemblies, ہم نے بہت سے اجلاسیں بلائے, بہت سے اسمبلیاں کیے. Everybody enjoys speaking and being together. ہر ایک آدمی بولنا اور اکٹھے ہونا سے لطف اندوز ہوتے ہیں اسمبلی کے دوران. We decide things, ہم مختلف چیزوں کے فیصلے بھی کرتے ہیں اسمبلی میں. But they don't get done, لیکن پھر وہی کام مکمل نہیں ہو جاتے ہیں جن کی ہم فیصلے کرتے ہیں. We were going to have water brought from the stream. ہم نے ارادہ کیا تھا کہ ہم پانی لائیں گے ندی سے. And left those coconut shell, اور ان کوکونٹ کے جو ناریل کے جو خول ہیں ان میں پانی ہم رکھ لیں گے. Under the fresh leaves, تازہ پتوں کے نیچے, تازہ پتوں کے نیچے جو کوکونٹ کے یا ناریل کے خول ہیں ہم یہاں اس میں پانی رکھ لیں گے اور یہاں سے پانی لیں گے. So it was for a few days. اسی طرح چند دن ہم نے یہ معمول جاری رکھا. Now there is no water, ابھی پانی نہیں ہے. The shells dry, یہ جو خول ہے ناریل کے وہ بالکل خالی پڑے ہوئے ہیں. People drink from the river, اور لوگ دریاؤں سے دریا سے پانی پیتے ہیں. He paused and cleared his throat. اس نے تھوڑا سا وقفہ کیا اور اپنے گلے کو صاف کیا. There's another thing, ایک اور بات بھی ہے. We choose those rock right along behind the bathing pool as lavatory. We chose, ہم نے منتخب کیا, those rock, ان پہاڑوں کو, جو دو ذرا دور اس نے اشارہ کیا, ایک سے زیادہ پہاڑ تھے تو ہم نے ان پہاڑوں کو منتخب کیا. رائٹ along behind the bathing pool, جو بالکل bathing pool سے آگے ہے, یعنی نہانے والا جو تالاب تھا ہم نے جو نہانے کے لیے منتخب کیا تھا اس سے آگے جو پہاڑ ہے ہم نے ان کو منتخب کیا تھا. ایز اے لیویٹری, بطور بیت الخلاء کے, لیویٹری مین بیت الخلاء کے طور پر ہم نے ان کو منتخب کیا تھا. دیٹ واز سینسیبل ٹو, اور یہ سمجھداری بھی تھی, ایک حساس بات بھی تھی. the tide clean the place up, جو لہریں تھی وہ ان جگہ کو جلدی صاف کر دیتا, مطلب وہ جگہ لہروں کی وجہ سے جلد صاف ہوتا. you little know about that, چھوٹے بچوں یا ننو آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں کہ ہم نے ایسا کیا تھا. now people seems to use anywhere, اب ایسا دکھائی دیتا ہے کہ لوگ کسی بھی جگہ کو استعمال کرتے ہیں بیت الخلاء کے طور پر. even near the shelters and the platform, یہاں تک کہ شیلٹر, ان پناہ گاہوں اور پلیٹ فارم کے قریب جگہ بھی لوگ بیت الخلاء کے طور پر استعمال کرتے ہیں. you little, تم چھوٹے بچوں, when you are getting fruit, جب تم فروٹ کھاتے ہو. if you are taken short, اگر آپ کو ہیزا ہو جائے یا اچانک رفع حاجت آپ کو آ جائے. taken short mean اچانک رفع حاجت آ جانا. you keep away from the fruit, تو تم ایسے کر لو کہ فروٹ سے اپنے آپ کو بچائے رکھو, فروٹ سے اپنے آپ کو دور رکھو, یہ آپ کے پیٹ خراب کر دیتا ہے. that's dirty, یہ گندے ہے. if you taken short, اگر آپ کو رفع حاجت آ جائے. you go right along the beach, تو تم بالکل سیدھا ساحل کے ساتھ جاؤ. to the rock, ان چٹانوں کو, اور وہاں پر رفع حاجت کر لو. see, سمجھ گئے آپ نے ان کو کہا, آپ سمجھے. we have all got to use the rocks again, ہمیں ابھی ایک دفعہ پھر ان چٹانوں کو لیویٹری کے طور پر استعمال کرنا ہوگا. this place is getting dirty, یہ جگہ گندا ہو رہا ہے. مختلف جو آپ ہر جگہ کو استعمال کرتے ہو تو یہ گندا ہو رہا ہے. he paused and then, اس نے تھوڑا سا وقفہ کیا اور پھر بولا. the fire is the most important thing on the island, آگ اس جزیرے میں سب سے اہم چیز آگ ہے. how can we ever be rescued except by luck, قسمت کے علاوہ ہم کس طرح بچ جائیں گے, ہم کس طرح آزاد ہو جائیں گے. if you don't keep a fire going, اگر آپ آگ کو جاری نہیں رکھتے ہو. is a fire too much for us to make, کیا آگ کا جاری رکھنا ہمارے لیے بہت زیادہ مشکل ہے, بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے, اتنے بڑی بات تو بھی نہیں ہے. look at us, میرے طرف دیکھ لو. how many are we, ہم یہاں کتنے ہیں, ہم سب کتنے ہیں. and yet we can't keep a fire going to make smoke, اور پھر بھی ہم ایک آگ کو
برقرار نہیں رکھ سکتے ہیں تاکہ یہ دھواں چھوڑے اور لوگوں کو پھر پتہ چل جائے. ڈونٹ یو انڈرسٹینڈ، کیا تم نہیں سمجھتے ہو؟ کینٹ یو سی وی ought ٹو ڈائی بیفور وی لیفٹ دا فائر آؤٹ، کیا آپ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہمیں مرنا چاہیے اس سے پہلے کہ آگ ہم بجھ جائے، یعنی آگ بجھ جانے سے پہلے ہمیں مرنا چاہیے. مطلب وہ انہوں نے ایمپیسس دے دیا آگ پر. There was another paragraph begin. There was a conscious gigging among the hunter. There was a self-conscious mean خود ساختہ یا ہوشمندی کا gigging قہقہا نکلا among the hunter. ہنٹروں نے خود ساختہ یا ہوشمندی کی ایک قہقہا نکالا. رب turned on them passionately. رب ان کی طرف جذباتی انداز میں مڑ گیا. You hunters، تم شکاریوں. You can laugh، تم ہنس سکتے ہو. You can laugh mean تم ہنس سکتے ہو. sign of exclamation is there. You hunter، you can laugh mean آپ ہنس سکتے ہو. ایسے ہی صورتحال میں یہ آپ نے کتنا غلطی کیا. But I tell you the smoke is more important than the wild ram. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دھواں بہت زیادہ اہم ہے بنسبت جنگلی دمبے کے. However often you kill one، تاہم اکثر آپ ایک جنگلی دمبے کو مار ڈالتے ہو. Do all of you see، کیا تم آپ تمام دیکھ سکتے ہو کہ یہ بہت اہم ہے آگ جلانا. He spread his arm wide، انہوں نے اپنے بازوؤں کو کھلے طور پر وسیع یا کشادہ طور پر کھول دیا اس نے اپنے بازوؤں کو. And turned to the whole triangle، اور سارے تکون کی طرف مڑ گیا. مطلب اسی طرح سارے تکون کی حالت میں یہ سب بیٹھے تھے اور اس کی طرف مڑ گیا. We have got to make smoke of there or die، ہم نے یا تو وہاں پر دعا جاری رکھنا ہے یا مرنا ہے. And another thing، اور ایک دوسری بات یہ ہے، we nearly set the whole island on fire، ہم نے تقریباً سارے جزیرے کو پر آگ لگا دی ہے. مطلب ہر جگہ ہم آگ لگاتے ہیں، ادھر ادھر اور ہر جگہ. And we waste time rolling rocks، اور ہم چٹانوں کو لڑکانے میں وقت ضائع کرتے ہیں. وہ بڑے بڑے پتھروں کو اوپر سے اسی طرح لڑکاتے تھے تو اس میں ہم وقت ضائع کرتے ہیں. And make little cooking fire، اور ہم چھوٹے چھوٹے کھانے پکانے والے آگ بھی لگا لیتے ہیں. Now I say، اب میں کہتا ہوں now I say this and make it a rule، اب میں یہ کہتا ہوں اور اسے قانون بھی بناتا ہوں. Because I am chief، کیونکہ میں سربراہ ہوں. We won't have a fire anywhere but on the mountain ever، ہم اور کہیں بھی آگ نہیں جلائیں گے لیکن صرف اور صرف پہاڑوں پر لگائیں گے، اور ہمیشہ پہاڑ کے اوپر ہم آگ لگائیں گے یا آگ جلائیں گے. Boys stood up and shouted and Rab shouted back، وہ لڑکے کھڑے ہو گئے اور چیخنے لگے اور رب بھی ان کے پیچھے سے چیخا. مطلب رب نے ان کو خاموش کرنے کی کوشش کیا. Because if you want a fire to cook fish or crab، کیونکہ اگر آپ کو آگ کی ضرورت ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے سے فش ایک مچھلی یا کیکڑے کو پکا لے. You can jolly well go up to the mountain، تو آپ خوشی کے ساتھ اوپر پہاڑ کی طرف جاؤ. That's why we will be certain، اسی طریقے سے ہم یقینی ہوں گے. That way we will be certain، اسی طریقے سے ہم یقینی ہوں گے کہ آگ وہاں پر جاری ہے. All this I mean to say، ان تمام باتوں سے میرا مطلب یہ ہے، یا ان تمام باتوں کے کہنے سے میرا مطلب یہ ہے. Now I have said it، اب میں نے چونکہ یہ باتیں کی ہے. You voted me for chief، آپ نے ہمیں سربراہ بنانے کے لیے آپ سب نے مجھے ووٹ دیا. Now you do what I say، اب آپ وہی کچھ کر لو جو میں کہتا ہوں وہی کر لو. Ceremonially mean رسمی طور پر. Rap laid the conch on the trunk beside him، اور آپ نے اس ٹرنک کو بگل کو اپنے ایک طرف رکھ لیا، ایک تنے پر، درخت کے ایک تنے پر. As a sign that the speech was over، جو اس بات کی نشانی تھی کہ تقریر ختم ہو گیا. Jake stood up took the conch and yelled at the little one،
تو اسی دوران جیک کھڑا ہوا، اس نے کنچ کو بگل کو اٹھایا اور چھوٹے چھوٹے بچوں پر چیخنے لگا، لائک بیبیز اینڈ ناٹ ہنٹ لائک بیبیز اینڈ یل ایٹ دا لٹلن پر اسکریمنگ لائک بیبیز، کہ آپ بچوں کی طرح چیخیں مارتے ہیں. وہ لٹلن کو جیک نے کہا کہ آپ بچوں کی طرح چیخیں مارتے ہیں. اینڈ ناٹ ہنٹنگ اور بلڈنگ اور ہیلپنگ، اور نہ شکار کرتے ہو، نہ جھونپڑیاں بناتے ہو، نہ کوئی اور مدد کرتے ہو، لیکن صرف بچوں کی طرح چیختے ہو. He told them that there was no beast on the island، اور انہوں نے ان کو بتایا کہ اس جزیرے میں کوئی بھی درندہ نہیں ہے. پیگی آلسو ڈکلیئرڈ، پیگی نے بھی مشورہ دیا یا یہ اعلان کیا، پیگی آلسو ڈسکارڈڈ دا آئیڈیا، پیگی نے بھی اس نظریے کو مسترد کر دیا، آف دا پریزنس آف اینی بیسٹ اور گوسٹ، کہ اسی جزیرے میں کوئی بھی درندہ یا جن یا بوت وغیرہ موجود ہے یا بدروح موجود ہے. اینڈ سو دیر واز نتھنگ ٹو ٹیک فیئر آف بٹ پیپل، اس لیے یہاں پر کسی بھی اور چیز سے خوف کا اندیشہ نہیں تھا سوائے لوگوں کا، صرف لوگ ہیں اور کوئی بھی اس جزیرے میں نہیں ہے. لائف سیڈ پیگی ایکسپینسولی ایز سائنٹیفک، پیگی نے کہا کہ زندگی وسیع پیمانے پر سائنسی ہے. ایکسپینسولی مین وسیع پیمانے پر سائنسی ہے. دیٹس واٹ اٹ از، اور یہ ایسے ہی لگتا ہے یا یہ ایسے ہی ہے. in a year or two، یا ایسا لگتا ہے that in a year or two when the war is over، کہ ایک یا دو سال بعد جب یہ جنگ ختم ہو جائے، they will be traveling to Mars and back، تو لوگ مریخ کو سفر کر لیں گے اور وہاں سے واپس آئیں گے. A little named Pell told that he had a nightmare، ایک ننھا سا بچہ جس کا نام پیل تھا، اس نے بتایا کہ میں نے ایک ڈراؤنی خواب دیکھا. And when he awoke he saw something big and horrid moving among the trees، اور جب ڈراؤنے خواب کے بعد وہ بیدار ہوا تو انہوں نے کسی بڑے اور خوفناک چیز کو دیکھا جو ان درختوں کے ارد گرد گھوم رہا تھا. موونگ مین حرکت کر رہا تھا. راپ held out his hand، راپ نے اپنا ہاتھ بڑھایا for the کنچ کے لیے. and the little one sat down، اور وہ چھوٹا ننھا بچہ جو تھا پیل جس کا نام تھا وہ بیٹھ گیا. you were asleep، تم سو رہے تھے. there wasn't anyone there، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. how could anyone be wandering about at the forest at night، کیوں یا کیسے کوئی بھی آدمی اس اندھیرے میں جنگل میں ادھر ادھر گھوم پھرتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے. was anyone، کیا کوئی تھا. did anyone go out، کیا کوئی اور باہر گیا ہم میں سے. اسمبلی سے مخاطب ہوا کہ کوئی باہر گیا. so the Simon stood up، تو اسی دوران سیمن کھڑا ہو گیا. and راپ looked at him in astonishment، اور راپ نے حیرانگی کی حالت میں سیمن کو دیکھ لیا کہ آپ باہر گئے تھے، آپ نے ان کو ڈرایا. یا you what were you mucking about in the dark for، تم کو کون سے احمقانہ حرکتیں کر رہے تھے اس اندھیرے میں. رائٹ، مکنگ مین احمقانہ حرکت کرنا، گھومنا پھرنا بے مقصد. اب کیوں اندھیرے میں بے مقصد گھوم پھر رہے تھے. سیمن گریبڈ دا کنچ کنولسولی، سمن نے زور سے پکڑا اس کنچ کو، بگل کو، اور اسے ہلا رہا تھا. کنولسولی مین زور سے ہلا بھی رہا تھا یا اکھڑاتے ہوئے اس نے اس کنچ کو زور سے پکڑ لیا. I wanted to go to a place، میں ایک جگہ جانا چاہتا تھا. A place I know، ایک ایسی جگہ جو میں جانتا ہوں. A place in the jungle، جنگل میں ایک جگہ تھا اور میں وہاں جانا چاہتا تھا. راپ looked sternly at Simon، راپ نے غصے سے سیمن کی طرف دیکھا کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہو، کیا کرتے ہو. well don't do it again، اچھا ایسا پھر نہ کر لو. understand، سمجھ گئے، راپ نے مطلب سیمن سے کہا. not at night، رات کے وقت ایسا نہ کر لو. there is enough silly talk about beast، بیسٹ کے بارے میں بہت سے احمقانہ باتیں ہوتی رہی. Percival spoke and he gave him his name as and address and the telephone number as well.
परसीवल ने भी थोड़े से बातें किए और उन्होंने अपना नाम, अपना पता और टेलीफोन नंबर भी दे दिया. The reminder of the home caused him break into tear. और जब उसने टेलीफोन का पता और अपना पता और टेलीफोन का नंबर दिया तो उन्हें घर याद आया. So the reminder of the home, घर की याद दहानी जो थी, caused him break into tear, ने उसको आंसू बहाने पर मजबूर कर दिया. यानी उसने रोना धोना शुरू किया जब उन्हें घर याद आया. All the little ones joined him in the crying. और तमाम छोटे बच्चे भी उनके साथ इस रोने में शामिल हो गए. सबको घर याद आ गया और घर के लिए रोने लगे. A conversation turned to mention of beast again. और ये कन्वर्सेशन बहस मुबाहिसा फिर दरिंदे या जंगली जानवर या वहशी जानवर के तरफ मुड़ गया. परसीवल told Jake that the beast comes out of the sea. परसीवल ने जेक से कह दिया कि ये दरिंदा जो है ये समंदर से निकलता है. Maurice spoke so loudly that they jumped. मॉरिस ने इतने तेज़ी से बात की है कि वो उछल पड़े. जो दूसरे लोग थे वो ज़रा उछल गए बहुत ज़्यादा तेज़ बोलने से. और मॉरिस ने क्या कहा, उसने कहा कि डैडी said they haven't found all the animal in the sea yet. मेरे वालिद ने कहा कि हमने अभी तक समंदर के सारे जानवरों को मालूम नहीं किए हैं, नहीं पाए हैं. My daddy says there is things that are 100 of yard long. मेरे वालिद कहता है कि ऐसे चीज़ें भी समंदर में हैं जो 100 गज़ लंबे होते हैं. एंड ईट whales whole, और सारे whale मछली को भी खाते हैं. He paused again, उसने फिर वक्फा किया. एंड laughed gaily, और खुशी से हंसने लगा. I don't believe in the beast of course. बेशक मैं दरिंदों पर यकीन नहीं करता हो. Someone shouted, कोई चिल्लाया और उसने कहा कि मैं इन पर यकीन नहीं करता हो. Someone shouted, कोई एक चिल्लाया. Squid couldn't come out of the water. मतलब ये शेरमाही एक किस्म की बड़ा मछली है ये. उसने कहा कि ये तो पानी से बाहर नहीं आ सकता है. Could क्या आ सकता है, couldn't नहीं आ सकता है बाहर पानी से. In a moment the platform was full up or giving gesticulating shadows. In a moment, एक लम्हे में, the platform was full up or giving, ये सारा प्लेटफॉर्म बहस मुबाहिसों से और दलाइलबाजी से भरा पड़ा था. gesticulating इशारे कर रहे थे. shadows यानी उन ऐसे इशारों के साए भी नज़र आ रहे थे. Simon felt a perilous necessity to speak. सिमन ने बहुत ज़्यादा या शदीद ज़रूरत महसूस किया. पेरिलस मीन शदीद, नेसेसिटी ज़रूरत महसूस किया. टू स्पीक के कुछ बोले. बट टू स्पीक इन असम्बली वाज अ टेरेबल थिंग टू हिम. लेकिन असम्बली में बात करना उनके लिए एक खौफनाक और मुश्किल बात थी. मे बी ही सेड हेजिटेंटली, उसने हिचकिचाहट के साथ कहा कि शायद. मे बी देयर इज़ अ बीस्ट, शायद यहाँ पर कोई दरिंदा हो. द असम्बली क्राइड आउट सेवेजली, सारा इजलास जो था वो वहशियाना अंदाज में चीखने लगा या पुकारा वहशियाना अंदाज में. एंड रॉप स्टूड अप इन अमेजमेंट, और रॉप हैरत की आलम में या हैरानगी की आलम में फिर खड़ा हो गया. यू सेमन यू बिलीव इन दिस, तुम सेमन तुम इन्हीं चीज़ों पर यकीन रखते हो. आई डोंट नो सेड सेमन, सेमन ने कहा मुझे पता नहीं है. हिज हार्ट बीट वर चोकिंग हिम, और इसके दिल की धड़कन, हार्ट बीट मीन दिल की जो धड़कन थी, वर चोकिंग हिम, इसकी वजह से उनकी सांस फूल रहा था हार्ट बीट की वजह से, और वो ज़रा टेंशन में था. बट व्हाट आई मीन इज़, लेकिन मेरा जो मतलब है, सेमन बिकेम इनआर्टिकुलेट, सेमन ज़रा गूंगा सा हो गया. इन हिज एफर्ट टू एक्सप्रेस मैनकाइंड एसेंशियल इलनेस, ये बात बयान करने की कोशिश में कि इंसान के अंदर जो इलनेस है, जो बुराई है, वो तो मौजूद है इन्हीं इजहार में. यानी सेमन बिकम इनआर्टिकुलेट, सेमन ज़रा गूंगा सा हो गया. इन हिज एफर्ट टू एक्सप्रेस, इस कोशिश में कि वो बयान कर ले.
مین کائنڈ ایسینشل ایلنس، انسان کی لازمی برائیاں بیان جب کر رہے تھے تو اسی طرح وہ صحیح طور پر بیان نہ کر سکا اور وہ ذرا گونگا ہو گیا کیونکہ وہ ہچکچاہٹ کا شکار تھا. Someone spoke out of turn. کسی نے باری کے بغیر کہا. Someone spoke out of turn، اس کی باری نہیں تھا کسی آدمی کے، لیکن اس نے کہنے لگا. Maybe he means it is some sort of ghost. شاید اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک قسم کی بدروح ہے، جن ہے. Peggy took the conch out of his hand. پیگی نے اس کے ہاتھ سے کنچ کو لے لیا، بونگے کو لے لیا. His voice was indignant، اور اس کی آواز میں بھی غصہ تھا، پیگی کی آواز میں. I don't believe in no ghost ever. میں کبھی بھی کسی بدروح پر یقین نہیں رکھتا ہو. Jack was up angry. جیک کھڑا ہو گیا اور وہ غصہ بھی تھا. Who cares what you believe, Patty? کون پرواہ کرتا ہے کہ آپ کس چیز پر یقین کرتے ہو یا نہیں. مطلب آپ کہتے ہیں کہ میں جن پر یقین نہیں کرتا ہوں، تو کون آپ کے بات کی پرواہ کرتا ہے. پیٹی موٹے پیگی کو کہنے لگا. He started a fight with Peggy، اور جیک نے پیگی کے ساتھ لڑائی شروع کیا. راپ interceded to stop them، اور آپ نے اس میں مداخلت کیا تاکہ ان کو سٹاپ کر لیں، رکوا لیں ان کی لڑائی کو. A hushed and anonymous voice broke in، ایک دبی ہوئی، ایک خاموش کرانے والا. hushed and anonymous، اور گمنام سا آواز وہاں پر نکل آئی. ایسے آواز نکل آئی کہ یہ گمنام بھی تھا اور دبی ہوئی بھی تھی. broken means سنائی دی. Perhaps that's what the beast is, a ghost. شاید یہی وہ بیسٹ تھا، درندہ تھا، ایک جن تھا جنہوں نے یہ آواز نکالی، کیونکہ یہ دبی ہوئی بھی تھی اور گمنام بھی تھی. ہم میں سے کسی کی آواز یہ نہیں تھی، تو یہی وہی گوسٹ ہے. The assembly was shaken as by a wind. اسمبلی ہلنے لگی جیسے کہ ہوا. راپ said، تو راپ نے پھر کہا. There's too much talking out of turn، کہ بہت سے باتیں یا ضرورت سے زیادہ باتیں ہوتی ہیں اور باری کے بغیر بھی ہوتی ہے. There is too much talking، بہت زیادہ باتیں ہیں. out of turn، اور باری کے بغیر بھی باتیں. کوئی بھی آدمی اپنا باری کا انتظار نہیں کرتا ہے. We will have a vote on them، ہم اس پر رائے دیں گے، رائے کر لیں گے. on ghost پر، کہ یہاں جن موجود ہیں یا نہیں، ہم سارے اسمبلی کے رائے لیں گے. I mean، میرا مطلب یہ ہے. and then go to the shelter because we are all tired، اور اس کے بعد ہم شیلٹر اپنے پناہ گاہوں کو جائیں گے کیونکہ ہم سب تھک چکے ہیں. He thought for a moment، انہوں نے ایک لمحے کے لیے سوچا راپ نے. formulating the question، اور کویسچن کو تشکیل کر رہا تھا یا بنا رہا تھا کہ میں کیسے کویسچن کر لوں تاکہ ان لوگوں کے رائے معلوم کر لو کہ جن یہاں موجود ہے یا نہیں. Who thinks there may be ghost، کون یہ سوچتا ہے کہ شاید یہاں پر کوئی بدروح ہوگا، جن ہوگا. Peggy said، تو پیگی نے کہا. I didn't vote for no ghost، میں نے تو کبھی بھی گوسٹ کے نہ ہونے کی رائے نہیں دی. Remember that all of you، یہ یاد رکھو کہ مطلب پیگی کا یہ ہے کہ میں گوسٹ پر یقین نہیں کرتا ہوں، یہاں پر کوئی جن وغیرہ نہیں ہے. Remember، یہ یاد رکھ لو. that all of you، کہ تم سب. what are we، ہم کیا ہے. ہیومن، انسان ہے، اور اینمل ہے، اور سیویجز یا وحشی لوگ ہے. what grown ups going to think، یہ بڑے لوگ کیا سوچتے ہیں، ان بڑے لوگوں کی سوچ کیا ہے. going off، ہو کیا رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے. hunting wild game، ہم جنگلی دمبوں کی شکار کرتے ہیں. letting fires out، آگ کو بجھنے دیتا ہے. and now، اور ابھی یہ جن کی بات شروع ہو گئی، تو ہم کیا ہے، وحشی ہے، انسان ہے یا کیا ہے، اور ہم یہ کیا کر رہے ہیں، یہ بڑے لوگ کیا کرتے ہیں. یہ سب کچھ پیگی نے کہہ دیا. you shut up you pet slug، تم خاموش ہو جاؤ تم کاہل اور موٹے کاہل. جیک نے پھر ان کو آواز دی. راپ leaped to his feet،
राप अपने पाँव पर उछला या खड़ा हो गया। जेक जेक यू हैवंट गॉट द कंच, जेक जेक आपके साथ तो गूंगा नहीं है, ये बातें आपने क्यों की है, ऐसे न कर लो। लेट हिम स्पीक, उनको बातें करने दो ताकि वो अपना बात जारी रखे। जेक्स पेस स्वेम नियर हिम, जेक का चेहरा उनके करीब तैरने लगा, मतलब उनके करीब आया, उनके करीब गुजरने लगा, राप से के करीब गुजरने लगा। एंड यू शट अप, और उसने राप से कहा कि तुम खामोश हो जाओ। हु आर यू एनीवे, बहरहाल तुम कौन हो। सिटिंग देयर, आप तो वहाँ पर बैठे हैं। टेलिंग पीपल व्हाट टू डू, और सिर्फ लोगों को ये बताते हो कि क्या करना है। यू कैंट हंट, तुम तो शिकार नहीं कर सकते हो। यू कैंट सिंग, तुम तो गाने भी नहीं गा सकते हो, आप क्या हो। तो राप को भी गुस्सा हो गया। आई एम चीप, आई वॉज चूजन, राप ने कहा कि मैं सरबराह हूँ, मुझे मुंतखब किया गया। वाई शुड चूजिंग मेक एनी डिफरेंस, यानी इंतखाब से इतना फ़र्क क्यों पड़ता है। जस्ट गिविंग ऑर्डर दैट डोंट मेक एनी सेंस, आप तो ऐसे अहकामात देते हैं कि जिसका कोई माना नहीं है, जो कोई माकूल अहकामात नहीं है। पेगी गॉट द कंच, पेगी ने इस बिगल को अपने साथ लिया, बोंगे को साथ लिया। दैट्स राइट, ये सही है। फेवर पेगी एज यू ऑलवेज डू, दैट्स राइट, ये ठीक है। फेवर पेगी एज यू ऑलवेज डू, बस पेगी की तरफदारी कहो जैसा कि तुम हमेशा इसकी तरफदारी करते हो। जेक वॉइस साउंडेड इन बेटर मेमेक्री, और जेक ने एक तल्ख नकाली या नकल के साथ अपना आवाज़ निकाला। द रूल्स शाउटेड रॉफ, राप ने कहा कि कवानीन का ख्याल कर लो। यू आर ब्रेकिंग द रूल, तुम तो कवानीन को तोड़ रहे हो, आपके साथ कंच नहीं है और आप ये बातें करते हो। हु केयर्स, कौन परवाह करता है। राप समन्ड हिज वेट्स, राप ने अपने हवास को बरकरार रखने की कोशिश की, या अपने हवास को दुरुस्त कर रहा था, फाल कर रहा था। बिकॉज रूल्स आर द ओनली थिंग वी हैव गॉट, क्योंकि कवानीन वाहिद चीज़ है जो हमें मिल गई है। बट जेक वॉज शाउटिंग अगेंस्ट हिम, लेकिन जेक उनके खिलाफ चीख रहा था। और वो उसने कहा ब्लॉक्स टू द रूल्स, ब्लॉक्स टू द रूल्स मीन गोली मार दो कवानीन को, या बेड़ा गर्क हो जाए कवानीन की, ऐसी तरह यही माना है। वी आर स्ट्रांग, हम मजबूत है। वी हंट, हम शिकार करते हैं। इफ देयर इज़ अ बीस्ट, अगर कोई दरिंदा होता, वी विल हंट इट डाउन, तो हम इसको शिकार करके मार डालता। वी आल क्लोज, वील क्लोज इन, हम इसके करीब जाते, हम इनको घेर लेते। एंड बीट एंड बीट एंड बीट, और इनको मारते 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 इस दरिंदे को। ही गेव अ वाइल्ड वूफ, उसने एक जंगली चीख मारी, एक खौफनाक चीख मारी। एंड लेफ्ट डाउन टू द पेल सैंड, और उन्होंने पीले रंग के जो रेत थी उनको एक छिलांग लगाया। एट वंस द प्लेटफॉर्म वॉज फुल ऑफ नॉइज एंड एक्साइटमेंट, फौरन ये सारा प्लेटफॉर्म शोर और जोश व जज्बे से भर गया। स्क्रैबलिंग, घुटनों के बिल चलने से भी भर गया। स्क्रीमिंग, चीख पुकार से भी भर गया। एंड लाफ्टर, और कहकहों से भी भर गया, यानी प्लेटफॉर्म पर ये तमाम अफाल शुरू हो गए। द असम्बली श्रेडेड अवे, और जो असम्बली था वो टुकड़े टुकड़े हो गया, वो मुंतशिर हो गया, वो बर्खास्त हो गया। द साउंड ऑफ मॉक हंटिंग, यानी नकली शिकार की आवाज़ें। हेजिटेरिकल लाफ्टर, और जुनूनी हंसी की आवाज़ें। द रियल टेरर, और हकीकी गुस्सा। केम फ्राम द बीच, इस साहिली समंदर से आने लगा, मतलब कहकहों की आवाज़ें और जुनूनी हंसने की आवाज़ें और नकाली हंडी, ये आवाज़ें वहाँ से निकलने गई। पेगी आस्क राप टू ब्लो द कंच, पेगी ने राप से पूछा कि इस बोंगे में फूंक मारो, बोंगे को बजाओ। यू गॉट टू बी टफ नाउ, और उसने कहा कि अभी आपको सख्त होना है, सख्ती करना है। मेक देम डू व्हाट यू वांट, और उनसे वही काम ले लो जो आप चाहते हो। राप आंसर्ड इन अ कशियस वॉइस, तो राप ने मुहतात आवाज़ में उनको जवाब दिया।
who rehearses a theorem, जो एक नज़रिया या एक उसूल या एक दावे पर मश्क कर रहा था, एक नज़रिया या एक उसूल पर ज़रा मश्क कर रहा था। और उसने उनको कहा if I blow the conch and they don't come back, कि अगर मैं इस बोंगे को मार लो, पूंख मारो और वही नहीं आए, then we have had it, तो फिर हम नाकाम हो गए। we shan't keep the fire going, और हम फिर इस काबिल नहीं होंगे कि हम आग को जलाए रखे, जारी आग को जलाना जारी रखे। we will be like animal, फिर हम जानवरों की तरह होंगे। we will never be rescued, और हम कभी भी नहीं बच जाएंगे, आज़ाद नहीं हो जाएंगे। इफ़ यू डोंट ब्लो, अगर आप इस कंच को न बजाए, वी विल सून बी एनिमल एनीवे, तो हम फिर भी जल्द जानवर हो जाएंगे। आई कैंट सी व्हाट दे आर डूइंग बट आई कैन हियर, मैं तो वही नहीं देख सकता हो कि मैं नहीं देख सकता हूँ कि ये लोग क्या कर रहे हैं, लेकिन मैं इनकी को सुन रहा हूँ। मतलब वो ज़रा शिकारी और कोयर और जेक ज़रा दूर गए। द डेंसिंग, वो रक़स या नाचना, चेंटिंग और नारे लगाने वाले, रक़स करने वाले और नारे लगाने वाले जो लड़के थे, had worked themselves away till their sound was nothing but a worthless rhythm, वो इतने दूर चले गए थे कि उनकी आवाज़ उन्हें सिर्फ एक बग़ैर अल्फाज वाले साज की तरह दिखाई देने लगे। बस आवाज़ उधर से आ रहा था और दूसरा पता नहीं चल रहा था कि वो क्या कह रहे हैं। I ought to give up being cheap, I ought to give up, मुझे चाहिए कि मैं छोड़ दो, इस्तीफ़ा दे दो, being a cheap, एक सरबराह की हैसियत से। here am, सुनो, मुझे सुनो। ओ लॉर्ड, ओ आका, ओ नो, बिल्कुल नहीं। पेगी ग्रेप्ट रॉप आर्म, पेगी ने राप के बाजुओं को ज़बरदस्ती से जकड़ा या पकड़ा कि नहीं, ऐसा नहीं करना है। इफ़ जेक वॉज चीप he would have all hunting and no fire, अगर जेक चीप बन गया तो वो सिर्फ शिकार कर लेंगे और आग को नहीं बरकरार रखेंगे। we wouldn't be here till we die, we would be here till we die, और हम यहाँ मौत तक यहाँ पर होंगे, हमारे आज़ादी या निजात का कोई रास्ता नहीं निकलेगा। his voice ran up to squeak, और उसकी आवाज़ सस्कियों या चीख में बदल गई। ran up mean ऐसे बदल गई टू स्क्वीक, कि वो चीखने लगा, उसने सस्किया सी शुरू किए। आई एम स्केयर्ड ऑफ हिम, मैं इससे खुफजदा हो। एंड दैट्स वाई आई नो हिम, और इसी वजह से मैं उनको जानता हो। इफ़ यू आर स्केयर्ड ऑफ समवन और यू हेट हिम, अगर आप किसी से खौफजदा हो तो फिर आप इनसे नफ़रत भी करते हो। बट यू कैंट स्टॉप थिंकिंग अबाउट हिम, लेकिन आप इनके मुतालिक सोचने से बाज नहीं रह सकते हो, आप इनके मुतालिक सोचेंगे। बट यू कैंट स्टॉप थिंकिंग अबाउट हिम, यू किड योर सेल्फ, आप अपने आप को धोखा देते हो या आप ये मजाक करते हो। ही इज़ ऑल राइट रियली, एंड कि वो यकीनन सही है। एंड देन व्हेन यू सी हिम अगेन, और फिर जब आप उनको दोबारा देख लेंगे, इट्स लाइक आसमा, तो ये एक दमा की तरह है। एंड यू कैंट ब्रेथ, और आप इससे सांस भी नहीं लेंगे। ये पेगी राप को किस्सा बताता है कि जेक बहुत ख़तरनाक है, और अगर आपने उनको ये दिया तो फिर वो आसमा की तरह है, वो आपके सांस लेना भी नहीं देंगे। आई टेल यू व्हाट, मैंने आपको वही कुछ बता लिया। ही हेट्स यू टू राप, वो आपको, मैं आपको बताऊँ क्या, मतलब वो आपसे भी नफरत करते हैं। राप आपसे भी वो नफरत करते हैं। मी, वाई मी, मुझसे नफरत करते हैं, क्यों वो मुझसे नफरत करते हैं? जेक मुझसे क्यों नफरत करते हैं? आई डोंट नो, मैं तो नहीं जानता हो। यू गॉट हिम ओवर द फायर, तुम उनको गुस्सा हो गए फायर पर, यानी जब उसने आग को बुझाया रखा तो आप उनको गुस्सा हो गए थे, और इसी वजह से वो आपको गुस्सा है। एंड यू आर चीप एंड ही एजेंट, और तुम सरबराह हो और वही सरबराह नहीं है, इसी वजह से भी वो गुस्सा है। द डांस वाज ओवर, नाचना ख़त्म हो गया। एंड द हंटर्स वर गोइंग बैक टू द शेल्टर, और सारे शिकारी वापस पनाहगाह की तरफ जा रहे थे।
تو یہی چیپٹر نمبر 5 تھا. Try to read it again and again, dear students, and try to share with all your class fellows. Thank you so much. Khuda Hafiz. I love you all.